अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। जनाब, खबरें इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि आज इमरान खान साहब से सियासी रहनुमाओं का वफ्द मिलने के लिए पहुंचा अडयाला जेल, लेकिन वहां पर उनकी मुलाकात नहीं हो सकी एज एक्सपेक्टेड, और उसके बाद उन्होंने वहीं पर कुछ गुफ्तगू की और चले गए। लेकिन इस सारी सूरत हाल से पहले एक जो अफसोसनाक वाकया पेश आया 8 बजे सुबह, वो था सेनेटर ऑन अब्बास बप्पी की गिरफ्तारी, या इसको आप गुमशुदगी कहें, मुझे नहीं मालूम, क्योंकि फिलहाल तो जब से उन्हें गिरफ्तार किया गया कहीं पेश नहीं किया गया। लेकिन अभी 24 घंटे का वक्त है, मुमकिन है कि उन्हें कहीं पेश कर दिया जाएगा। बहरहाल जिस अंदाज से ये गिरफ्तारी हुई है और जिस इल्ज़ाम पे ये गिरफ्तारी हुई है उसके ऊपर ज़रूर आपको कुछ तफसीलात फ्राहम करते हैं। इसके साथ साथ एक और जज मुस्ताफ़ी हो गए हैं, और बड़े इंपॉर्टेंट अहम जज लाहौर हाई कोर्ट के, जो कि इस्तीफ़ा देकर अब वक्त रुखसत करार दे रहे हैं। लेकिन ऐसा क्यों हुआ, ये एक अजीब अनोखी दास्तान है। बहरहाल इसके ऊपर भी बात करते हैं और फिर कुछ जिक्र करेंगे दहशत गर्दी का भी, जहां पाकिस्तान ने एक रिकॉर्ड ब्रेक किया, और इसके साथ साथ रॉयटर्स ने एक अहम खबर आज शाया की है। और भी कल जो अमेरिका थैंक यू कह रहा था, आगे वो क्या कर सकता है और क्या खदशात हैं, इससे मुतालिक बड़ी अहम और लर्ज़ाखेज़ किस्म की खबर है जो आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो बात का आगाज़ यहाँ से करेंगे जी। आज इमरान खान साहब से एक बड़ा वफ्द सियासी रहनुमाओं का मिलने के लिए पहुंचा। खबर थी कि अल्लामा नासिर अब्बास, हामिद रज़ा, उमर अयूब, असद कैसर, हुसैन यूसुफ जई, जुनैद अकबर और मलिक अहमद बचर, ये सारे मुलाकात करेंगे। लेकिन जब ये लोग पहुंचे हैं तो इस बात के लिए पहले से इम्कान मौजूद था कि शायद इनकी मुलाकात नहीं करवाई जाएगी, क्योंकि जो पिछले कुछ हफ्तों से रूटीन हम देख रहे हैं उसके मुताबिक सिर्फ और सिर्फ मंगल के रोज़ फैमिली और वकला के वफ्द की मुलाकात होती है। इसके अलावा सियासी किसी रहनुमा की मुलाकात नहीं करवाई जा रही। तो ये थर्सडे को अगरचे इस हवाले से मुलाकातों का रोज़ होता है और ये लोग हाई कोर्ट्स के साथ परमिशंस के साथ भी यहाँ पहुँचते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी इनको मुलाकात के लिए नहीं जाने दिया जाता। बहरहाल उमर अयूब साहब ने, जुनैद अकबर साहब ने यहाँ पर अडयाला के बाहर असद कैसर ने गुफ्तगू की, और इन्होंने यकीनन इस सारे मामले की मजम्मत भी की कि जी हम 2-2 ढाई घंटे बाहर खड़े होकर अब वापस जा रहे हैं, लेकिन हमारी मुलाकात नहीं करवाई गई क्योंकि मुल्क में कोई आइन नहीं है, कोई कानून नहीं है। क्योंकि अगर कहीं आइन एग्जिस्ट कर रहा हो, प्रिवेल कर रहा हो, तो फिर उसके मुताबिक तो कोर्ट के जो ऑर्डर्स हैं वो आपको मानने हैं। तो अगर कोर्ट ने कहा है कि मुलाकात करवाएं तो फिर तो आप मुलाकात करवाने के पाबंद हैं, लेकिन अमलन ऐसा हो नहीं रहा। तो इसी वजह से जब हम ये बात कहते हैं कि मुल्क में अमलन कोई आइन नाफिज नहीं है, तो उसकी वजह भी बिल्कुल सादा और बिल्कुल वाज़ेह है। बहरहाल इन्होंने इस मौके के ऊपर जो दहशत गर्दी के वाक़यात हैं उनकी मजम्मत भी की, और इसके ऊपर पार्लियामेंट में आवाज़ उठाने की बात भी की है कि इसके ऊपर हम बिल्कुल पार्लियामेंट में डिस्कशन भी करेंगे और इसके ऊपर पूरी आवाज़ उठाई जाएगी। इसके साथ साथ उन्होंने खदशे का इजहार किया है कि जिस तरह दहशत गर्दी के वाक़यात बढ़ रहे हैं, बलूचिस्तान की सूरत हाल पहले ही हमारे सामने, और ऊपर से अब खैबर पख्तूनख्वा का भी एक बड़ा हिस्सा इस लपेट में आ रहा है, तो ये बहुत खौफनाक सूरत हाल है। इसके ऊपर जुनैद अकबर साहब ने भी अपने खदशात का इजहार किया। इसके साथ साथ इमरान खान साहब से मुलाकात के हवाले से भी उन्होंने, जो मुलाकात नहीं हुई इसके ऊपर भी एक दफ़ा फिर कंडेम किया इस हुकूमत की इस तरह के हथकंडों को कि आप एक सियासी जो लीडर हैं, जो कि मुल्क के मकबूल तरीन लीडर हैं, उनसे इस तरह से पाबंदी लगाकर मुलाकातों पर जो ये एक घटिया खेल खेल रहे हैं, ये यकीनी तौर पर किसी तौर भी कहीं से भी कोई इसकी सताइश नहीं करेगा। बहरहाल ये सारी कहानी कि मुलाकात नहीं हो सकी। और आज एहतजाज एक बात पर और भी हुआ, और वो था ऑन अब्बास बप्पी की गिरफ्तारी का एहतजाज। ऑन अब्बास बप्पी जो कि जनूबी पंजाब से पीटीआई के सेनेटर हैं, मुल्तान के सदर भी हैं, और ऑन अब्बास बप्पी साहब इससे पहले भी एक मरतबा याद रहे कि लापता हो चुके हैं, और उसके बाद उनके बारे में ऐसी खबर भी आई थी कि जी उन्होंने लातालुकी का ऐलान किया है पीटीआई से, लेकिन वो बस ऐसे ही खबर थी कि जनाब, जिसको आप कह सकते हैं कि कोई क्लैरिटी के साथ नहीं थी। और दूसरा, उन्होंने इस बात को भी वाजे किया कि जिस तरह सब पे प्रेशर्स थे और जो कुछ सूरत हाल थी उसी वजह से उन्होंने भी ये जो लातालुकी वाला मामला था उसको उस तरह से किया था। बहरहाल वो आए और खामोशी से दोबारा अपने काम पर लग भी गए। और ऑन अब्बास बप्पी साहब अगरचे सेनेटर भी हैं पीटीआई के, लेकिन उनके ऊपर ये मुसलसल एक इल्ज़ाम भी लगता है और उनके बारे में शकूक व शुबहात भी लोग जाहिर करते रहते हैं कि जी ये पूरी तरह पीटीआई के नहीं हैं।
اور یہ کہیں اور سے ہدایات لیتے ہیں وغیرہ وغیرہ، تو مختلف ان کے اوپر الزامات بھی لگتے ہیں. لیکن یہ الزامات آج میرا خیال ہے خود ہی شاید ختم کرنے کی کوئی کوشش کی گئی ہے، یا کیا وجہ ہے. میں مطلب یہ بات کہہ رہی ہوں کہ جو یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ جس فستائیت سے ان کو آج گرفتار کیا گیا، اس کے بعد یقینی طور پر لوگ یہ سوچیں گے کہ بھائی ہم تو غلط ہی ان کے اوپر الزامات لگا رہے تھے. یہ میرا کہنے کا مطلب ہے کہ آپ اندازہ لگائیے کہ صبح 8 بجے درندوں کی طرح ان کے گھر پر ایک طرح سے دھاوا بولا گیا. پولیس والے بھی تھے اور کچھ نامعلوم افراد بھی تھے، اور اس کے بعد جناب انہوں نے آ کے وہاں پر نہ صرف یہ کہ اہل خانہ سے بدتمیزی کی، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جس فستائیت کا مظاہرہ کیا، مطلب جو توڑ پھوڑ وہاں پہ ہوئی، وہ اگر آپ مناظر دیکھیں، ویڈیو دیکھیں، تو آپ حیران رہ جائیں گے کہ اس طرح تو وحشی درندے جو دشمن ملک کی فوجیں ہیں وہ نہیں شاید کرتی ہوں گی، جو یہاں پر آ کر یہ پولیس والے اور باقی ان کے ساتھ نہ جانے کون کون ہوتا ہے جو یہ آ کے یہ ساری جنگلی پن کا مظاہرہ کرتے ہیں. مطلب کوئی چیز گھر کی آپ کو سلامت نہیں دکھ رہی، تمام قیمتی سامان، فرنیچر، شیشے، کھڑکیاں، دروازے اور جو کچھ بھی ان سے بند پڑا کہ وہ ضائع کر سکتے ہیں، نقصان کر سکتے ہیں، وہ کیا گیا ہے. بہت ہی وحشیانہ طریقے سے یہاں پر یہ ساری توڑ پھوڑ کی گئی، اور یہ کوئی پہلا موقع نہیں ہے. یہ تو اب ایک سیکوینس سے ہم دیکھ رہے ہیں. منڈی بہاؤدین کے تو جتنے وہاں پہ اعلیٰ عہدیدار تھے پی ٹی آئی کے، ان سب کے گھروں پر انہوں نے یہ حرکت کی، سمیت ان کی جو خواتین وہاں کی رہنما تھی ان کے ساتھ بھی. تو یہ ایک اب آپ کہہ لیں کہ نیو نارمل بن گیا ہے کہ جی آپ گرفتار کرنے جائیں کسی کو اور وہاں اس کا باقاعدہ پورا گھر توڑ دیں، اس کا نقصان کریں میکسیمم پاسبل لیول پر. تو یہ ایک نیا شرم کا مقام ہے جو کہ اس حکومت نے حاصل کیا ہے. اور میں یہ سوچتی ہوں تو میں پریشان ہو جاتی ہوں کہ یہ چیزیں جو انہوں نے نئی بار سیٹ کر دی ہیں فستائیت کی، یہ کس طرح اگر ان کو بھگتنی پڑی تو پھر یہ کریں گے تو کریں گے کیا. میں تو یہ سوچ کے پریشان ہو رہی ہوں. لیکن انہوں نے اب یہ کیا ہے تو اس کا انشاءاللہ ان کو اپنا خمیازہ جو ہے وہ بھگتنا پڑے گا. لیکن بتایا کیا جا رہا ہے؟ بتایا یہ جا رہا ہے جناب کہ انہوں نے وائلڈ لائف والوں کی FIR پر گرفتاری کی ہے. اب آپ اندازہ لگائیے کہ وائلڈ لائف والا محکمہ جو کہیں نہ 3 میں نہ 13 میں آپ کو کہیں دکھے گا نہیں، بتایا نہیں جائے گا جس کے بارے میں کچھ، وہ کوئی FIR لکھوا رہا ہے کہ جی کوئی غیر قانونی شکار کیا ہے جی اون عباس بپی صاحب نے، جس کے اوپر ان کی گرفتاری اس بےرحمانہ طریقے سے کی گئی ہے. اب آپ اندازہ لگائیے کہ ان کے پاس اب ایسا لگتا ہے کہ وجوہات بھی ختم ہو گئی ہیں کیسز بنانے کی، کہ جناب کس بات پہ کیس بنائیں. کوئی موبائل چوری پہ کیس ہے، کوئی چارپائی چوری پہ کیس ہے، کوئی کھاد چوری پہ کیس ہے، کوئی پولیس والے سے رائفل چھیننے پر کیس ہے، کہیں کوئی تھپڑ کسی کو مارنے پہ کیس ہے، کسی پہ دہشت گردی کا مقدمہ ہے. مطلب اب اتنے لا یعنی اور بیہودہ قسم کے الزامات کے اوپر FIR کٹ چکی ہیں کہ اب ان کے پاس وہ بیہودہ الزامات بھی شاید ختم ہو گئے ہیں اور اب یہ نئے کریٹ کر رہے ہیں. تو اب یہ آیا نیا مارکیٹ میں کہ جناب یہ جو ہے محکمہ وائلڈ لائف، ان کی طرف سے FIR تھی. ویسے تو یہ جنہوں نے آ کے گرفتاری کی ہے، مجھے تو لگ رہا تھا یہ تو خود ہی کوئی وائلڈ لوگ آ گئے ہیں اور آ کے انہوں نے جنگلی پن کا مظاہرہ کیا ہے. تو لگ رہا تھا کہ جنگلی جانور ہی آ گئے ہیں خود، جن کے خلاف میرا خیال ہے اون عباس بپی نے شکار کیا تھا، تو وہ جنگلی جانور خود ہی وارد ہو گئے ہیں، شاید ایسی کوئی صورتحال ہے. تو بھائی آپ محکمہ زراعت کہیں، آپ محکمہ وائلڈ لائف کہیں، آپ کے چہرے قوم پہچان چکی ہے. سب کو پتا ہے کہ آپ کون ہیں اور آپ کس طرح وارد ہوتے ہیں اور کس طرح آ کر آپ لوگوں کو فستائیت کا شکار کرتے ہیں. تو اب یہ سارا بھید کھل چکا ہے. تو یہ جو آپ وابڈا والا بنائیں خود کو یا آپ کوئی بھی نام لے کر اس طرح سے آئیں، پتہ سب کو یہ ہے کہ کیا ہو رہا ہے اور کیوں ہو رہا ہے. تو بہرحال یہ قابل مذمت ہے. آج سینٹ میں بھی اس کے اوپر آواز اٹھائی گئی ہے اور PTI کے سینیٹرز نے احتجاج بھی کیا سیشن کا، پھر بعد میں انہوں نے بوائیکاٹ بھی کیا. اس پر یہ ہے کم از کم کہ اعظم نذیر تارڑ صاحب یہ مان گئے کہ جناب بالکل گرفتاری ہوئی ہے، اور پھر انہوں نے یہ وجہ بتائی کہ جی FIR جو ہے وائلڈ لائف والوں نے کاٹی ہوئی تھی. اس پہ باقی لوگوں نے بھی احتجاج کیا کہ اب ملک کے سب سے بڑے ایوان بالا کے ایک سینیٹر کو اگر آپ اس طریقے سے گرفتار کر رہے ہیں تو پھر آپ اندازہ لگا لیجئے کہ آپ کے ملک میں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کیا ہے اور عام آدمی کا حال کیا ہوتا ہوگا. تو یہ ہے آپ کے ملک کی اس وقت حقائق اور چہرہ، جس کو آپ کو پتہ نہیں چھپانے کی کوشش آپ کرتے ہیں، لیکن پھر ظاہر ہے چھپے گا کیسے. فستائیت تو یہ اتنی عیاں ہے کہ سب کو نظر آ رہی ہے. تو بہرحال یہ معاملہ ہوا. اب یہ یوسف رضا گیلانی صاحب جو پیپلز پارٹی کے ہیں، بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی پیپلز پارٹی جو ہے وہ منافقت کرتی ہے، ہر ظلم میں حصہ بھی ڈالتی ہے، لیکن بعد میں جمہوری روایات کی امین بھی بننے کی ناکام کوشش کرتی ہے. تو یوسف رضا گیلانی صاحب جنہوں نے اعجاز چودھری صاحب کے پروڈکشن آرڈر بھی جاری کر رکھے تھے، لیکن ان کو آپ نے دیکھا کہ اجلاسوں میں شامل نہیں ہونے دیا گیا.
उसी तरह से अब ये भी उनके लिए एक चैलेंज है कि उनके एक और सेनेटर को इस तरीके से गिरफ्तार किया गया है, तो वो क्या इसके ऊपर स्टैंड ले सकते हैं। तो ये क्या स्टैंड लेंगे, इन लोगों की कोई हैसियत ही नहीं है, तो इन्होंने स्टैंड क्या लेने हैं। तो ये इनकी जो है हकीकत है वो आश्कार हो चुकी है। अब आ जाते हैं जी इस बात के ऊपर कि एक तरफ ये सूरत हाल है कि पूरी जो तवज्जो है मुल्क की इदारों की वो सिर्फ इस बात पे है कि पीटीआई को रोकना कैसे है, इनकी गिरफ्तारियां कैसे होनी है। यानी सानिया बन्नू को गुजरे अभी 2 दिन नहीं हुए और उसके बाद जो आपने पहली गिरफ्तारी इस अंदाज से की है वो किसकी की है, पीटीआई के रहनुमा की है। अंदाज़ा लगाइए आप, ये 2 दिन पहले की सारी कार्रवाई थी सानिया बन्नू की। अब दहशतगर्दी मुल्क में सर उठा चुकी है और बुरी तरह उठा चुकी है, उठा रही नहीं है, उठा चुकी है। और अब ये बात जो है आदादो शुमार से भी सामने आ चुकी है। आज इस सिलसिले में जो लेटेस्ट खबर सामने आई है उसके मुताबिक पाकिस्तान का जी दहशतगर्दी से मुतासरा मुल्क में दूसरा नंबर है। यानी अगर दहशतगर्दी का इंडेक्स आप चेक करें कि सबसे ज़्यादा इस वक्त दहशतगर्दी किन ममालिक में है, तो पाकिस्तान इसमें दूसरे नंबर पर है। और 2023 की निस्बत 2024 में जो पिछला साल था उसके अदाद-ओ-शुमार पर ये रिपोर्ट मुरतब की गई है और इसके मुताबिक 2024 में 2023 की निस्बत 45% दहशतगर्दी के वाक़यात में इजाफा हुआ है। अंदाज़ा लगाइए आप कि 23 से भी 24 में आप इतनी ज़्यादा दहशतगर्दी की तरफ चले गए हैं कि 45% उसमें जो है वो इजाफा हुआ है। और इस तरह पाकिस्तान ने दहशतगर्दी वाले ममालिक में दूसरा नंबर जो है वो हासिल कर लिया है। तो आपके मुल्क में एक तरफ ये हालात हैं, दूसरी तरफ आपको जैसे मैंने कहा कि प्रायोरिटीज़ आप देख लीजिए कि किस किस्म की हैं। इसी सारी सूरत हाल के ऊपर जो एक जुड़ी हुई खबर थी वो ये थी जो अभी आपने 2 दिन पहले सुनी कि ट्रंप ने जिस तरीके से एक दहशतगर्द को हवाले करने के ऊपर शुक्रिया भी अदा किया, उसके ऊपर हुकूमत भी बड़ी खुश हुई, वज़ीर आज़म साहब ने ट्वीट भी किया और हामी सहाफ़ियों ने भंगड़े भी डाले और ये भी खबरें दे डाली कि जनाब ट्रंप साहब जो हैं वो तो बस सब कुछ भुला बैठे हैं और उनको तो बस आसिम मुनीर साहब हों या पाकिस्तानी हुकूमत हो, उनसे अच्छा कोई लगता ही नहीं है। और आसिम मुनीर साहब तो उनकी बहुत ज़्यादा गुड बुक्स में आ गए हैं, बड़ी उसकी अहमियत बन गई है और ये सारी चीज़ें। तो बहरहाल मुमकिन है ऐसा हो, लेकिन रॉयटर्स ने जो एक और ख़बर दी है वो काफ़ी अलार्मिंग दी है। वैसे इस रॉयटर्स की खबर के आने से पहले ये मैं आपको बता दूं कि जो CIA चीफ हैं उनकी तरफ से भी एक स्टेटमेंट जारी हुआ और उन्होंने ये जो दहशतगर्दी के वाक़े के बाद जो बंदा हवाले करने की बात थी उसके ऊपर बाकायदा ये स्टेटमेंट जारी की है कि किस तरह से पाकिस्तानी हुकाम को कहा गया, उन्हें लोकेशन बताई गई, आइडेंटिफिकेशन दी गई और फिर उन्होंने बंदा पकड़ के फौरी हवाले किया और उन्हें ये काम देखते हुए, अब ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, सुनिएगा गौर से, ये टास्क पाकिस्तानी हुकाम को देते हुए साथ में ये कहा गया कि भाई अगर आप ट्रंप के साथ और अमेरिका के साथ अपने बेहतर ताल्लुकात चाहते हैं तो आप ये काम कर लें, इससे आपको फ़ायदा होगा कि बंदा हमें फौरी जो है पकड़ के दे दें तो हम जो है आपके लिए फिर राह हमवार कर देंगे और आपको उससे फ़ायदा होगा। पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात जो हैं वो नॉर्मलाइज हो सकते हैं, ट्रंप की आप गुड बुक्स में आ सकते हैं। अब आप अंदाज़ा लगाइए कि ये मुझे फिर वो साइफर की वो लाइन याद आ रही थी कि अगर इमरान खान को अदम एतमाद से हटा दोगे तो पाकिस्तान को माफ़ कर दिया जाएगा। तो ये मुझे कुछ उसी किस्म की लाइन लग रही थी कि जनाब अगर वो दहशतगर्द को पकड़ के दे दोगे तो फिर हम आपको गुड बुक्स में रख लेंगे, आपके लिए ताल्लुकात को बेहतर करने में मदद मिलेगी। तो ये अंदाज होता है एक बराबरी की सतह पे नहीं, ये अंदाज होता है एक मालिक और आपके सबऑर्डिनेट की सतह के ऊपर गुफ्तगू का, कि जहाँ पर आप कहते हैं कि ये करो नहीं तो फिर देख लो तुम्हारे साथ ये होगा। तो ये इस किस्म की बात थी और ये टास्क इस धमकी के बाद पूरा करके जिसके ऊपर बड़ी खुशियाँ मनाई गई हैं और बड़े इत्मीनान का इजहार किया गया कि बड़ा कोई मेडल पहन लिया हमने, तो वो ये इसके पीछे हकीकत है कि आपने बेसिकली क्या किया है कि गुलामों की तरह एक और आपने हुक्म बजा लाया और उसके ऊपर आप बड़े खुश हो रहे हैं। क्योंकि ये तो हमारा पहले भी हमने कई दफ़ा देखा, आफिया सिद्दीकी हों और कई लोग हों, उनको पकड़ के हम देते हैं। अपने हमसे आज तक दहशतगर्द नहीं पकड़े जाते पूरी तरह, बहुत से वाक़यात हैं उनका हमें पता ही नहीं है कि वो दहशतगर्द किधर है, लेकिन अमेरिका का दहशतगर्द हमने पकड़ के दे दिया है। लेकिन अमेरिका फिर भी किसी का इतनी जल्दी सगा बनता नहीं है, ये बात याद रहे, क्योंकि अमेरिका की जो हिस्ट्री है उसमें हम ये देखते हैं कि वो बाकी ममालिक को, हुक्मरानों को सिर्फ और सिर्फ टिश्यू पेपर की तरह यूज़ करता है और जब उसका मकसद और मफाद निकल जाता है तो उसके बाद फिर उनको साइड लाइन कर देता है। तो ये कोई उसकी नई बात नहीं है, ऐसी ये रिवायत है, अमेरिका की हिस्ट्री है ये, और ये पाकिस्तान के साथ भी कई दफ़ा हो चुका है। तो कहने का मकसद ये है कि
اب ایک طرف یہ مقصد آپ نے ان کو پورا کر کے دے دیا، اور اگلی خبر جو رائٹرز سے آ رہی ہے وہ اب آپ سن لیجئے کہ رائٹرز والے یہ بتا رہے ہیں کہ افغانستان اور پاکستان کے شہریوں کے امریکہ داخلے پر پابندی کے امکانات ہیں۔ اب ٹرمپ انتظامیہ یہ سوچ رہی ہے کہ افغانستان اور پاکستان سے آنے والے شہریوں کو کیا امریکہ میں آنے کی اجازت ہونی چاہیے یا یہ اجازت ختم کر دی جائے، اور ان کا کہنا یہ ہے کہ اس کے اوپر قوی امکانات ہیں کہ یہ جو پابندی ہے وہ لگ سکتی ہے کہ کوئی بھی نہ ہے۔ ہم تو وہ پابندیاں سن رہے تھے کہ شاید کوئی امریکی جو ہیں وہ کچھ پاکستانی آفیشلز کے اوپر پابندیاں لگانے جا رہے ہیں۔ بھائی وہ تو ٹوٹلی بین کرنے جا رہے ہیں کہ پاکستان اور افغانستان سے بندہ ہی کوئی نہ آئے، تو اس طرح کی صورتحال ہو سکتی ہے۔ تو اب آپ اندازہ لگا لیجئے کہ کیا ہمارے ملک کی اس وقت ریٹنگ ہے اور اس کی کیا آپ جو ہے وہ عزت کروا رہے ہیں دوسرے ممالک میں۔ تو یہ ایک خوفناک اور الارمنگ خبر ہے، لیکن اب یہ جو تازہ خدمت کی ہے پاکستان نے، اس کے عوض کیا یہ اتنا سخت فیصلہ لینے سے روکا جا سکے گا ٹرمپ کو؟ یہ اب میرا خیال ہے دیکھنا ہوگا۔ عرضی تو ڈالی جائے گی کہ دیکھیں جی ہم تو آپ کی کتنی خدمت کر رہے ہیں، تو آپ یہ کام نہ کریں، باقی دیکھتے ہیں کہ فیصلہ کیا ہوتا ہے۔ لیکن یہ جو ہے وہ ساری کافی افسوسناک صورتحال ہے، اور یہ میں وہ بات کہہ رہی ہوں جو اب کوئی ایسی کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے۔ پہلے یہ باتیں ہم کہہ رہے تھے، اور ہم تو کافی دیر سے کہہ رہے ہیں، بتا رہے ہیں، انٹیمیٹ کر رہے تھے، لیکن ہماری باتوں کو تو ایسے کہا جاتا تھا کہ جی پتہ نہیں کوئی بائسڈ ہم اوپینین دیتے ہیں۔ اب تو جو ان کے حامی صحافی سمجھے جاتے ہیں، یا جو کوئی آپ سمجھ لیں کہ نیوٹرل صحافی سمجھے جاتے ہیں، وہ تک یہ آ کے بتا رہے ہیں کہ باہر حالات کیا ہیں۔ آج میں اعجاز سید صاحب کا بھی ایک کلپ دیکھ رہی تھی جس میں وہ یہ بتا رہے تھے کہ آپ نے بظاہر تو میڈیا کو، سیاسی جماعتوں کو مینج کر لیا ہے، لیکن حقیقت کیا ہے کہ جو عوام ہے وہ فوج سے متنفر ہوئی پڑی ہے۔ پورا بلوچستان آپ کا، آدھے سے زیادہ آپ کا کے پی، سندھ کے اندرون علاقے اور پنجاب میں بھی یہی صورتحال ہے۔ اب آپ ٹی وی پہ کچھ نہ دکھانے دیں، کوئی بات نہ چلانے دیں، تو کیا اس سے صورتحال بدل جائے گی؟ اعجاز سید یہ بات کہہ رہے ہیں کہ آپ جا کے اسلام آباد سے کراچی تک جو روڈ سائڈ جائیں اور کہیں پہ بھی کسی چائے والے کے ساتھ ڈھابے پہ بیٹھ کر کسی سے گفتگو کر کے دیکھ لیں، اور پھر آپ دیکھ لیں کہ لوگ آپ کے بارے میں بات کیا کر رہے ہیں۔ تو فوج جو ہے وہ انتہائی غیر مقبول ہو رہی ہے، اور اس بات کا ہم بہت دیر سے، میں نے تو پچھلے ولاگ میں یہ بات کی تھی، آج ابھی میرے ذہن میں آیا کہ اعجاز سید کا کلپ یہ آیا ہے، تو میں نے سوچا آپ سے ڈسکس کروں کہ ہم تو یہ باتیں بہت پہلے سے کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ کدھر لے کے جا رہے ہیں اپنے ادارے کو بھی، اس ملک کو بھی، کیونکہ جب آپ کے اداروں سے ہی لوگوں کا اعتماد اٹھ جائے گا تو پھر ملک اور ریاست کی کیا حیثیت رہ جائے گی؟ اس کی سالمیت تو خود ہی آپ خطرے میں ڈال رہے ہیں یہ کر کے جو آپ کر رہے ہیں۔ یہ ہے، اور اس کا واحد حل جو ہے، جو اس کا راستہ ہے، وہ ایک ہی ہے، بڑا سمپل ہے، وہ سیاسی راستہ ہے۔ آپ سیاسی حکومت کو، جو منتخب حکومت ہے، جو عوام کی چوائس کی حکومت ہے، اس کو اس کا مینڈیٹ دیں اور اس کے مطابق جو ہے وہ ملک کو چلنے دیں۔ یہی اس کا حل ہے۔ اس کے علاوہ آپ دنیا کی کسی دیوار میں جا کے ٹکر مار لیں، آپ کو کچھ حاصل نہیں ہونے والا ہے۔ اور یہ جتنی مرضی آپ جھوٹے اخبارات چھپوائیں، جو مرضی آپ کریں، اس سے حقیقت نہیں بدلنے والی۔ تو یہ ہے، اس سے مجھے مریم نواز صاحبہ کی بھی وہ ایک سٹوری ابھی آئی، میں دیکھ رہی تھی تو وہ یاد آ گئی، لیکن اب اگلے ولاگ میں ڈسکس کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔